औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सूबाई काबीना का एक अहम इजलास वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद ख़ान की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें 35 रेगुलर एजेंडा आइटम्स थे और 5 एडिशनल एजेंडा आइटम्स, जिसके ऊपर सेरे हासिल गुफ्तगू हुई। घंटों तक ये काबीना इजलास जारी रहा। मैं आपको काबीना की रेगुलर एजेंडा के हवाले से तफसीलात बताने से पहले मैं आपको ये बता देता चलूँ कि काबीना इजलास के शुरू में वज़ीर आला महमूद ख़ान ने तमाम काबीना मेंबरान को और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को मुबारकबाद दी कि आज वफाकी जो सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी है वफाकी हुकूमत की CDWP, उन्होंने DI खान मोटरवे जो गेम चेंजर होगा जनूबी अजला के लिए, उसकी अप्रूवल दे दी और साथ ही साथ दीर चकदरा एक्सप्रेस वे की भी अप्रूवल दे दी है। तो आज ये खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि ये 2 बड़े एक्सप्रेस वेज़ जो है वो वफाकी हुकूमत ने मंजूर कर लिए हैं वज़ीर आला महमूद ख़ान की खुसूसी दिलचस्पी की वजह से। आज के रेगुलर एजेंडा आइटम्स के ऊपर अगर हम बात करें तो सबसे पहले अदालतों में जो हमारे कानूनी मुशीर है या लीगल एडवाइज़र्स हैं, उनके बारे में आज काबीना ने एक अहम फैसला किया कि जो लॉ डिपार्टमेंट है वो उसके पास पहले आएंगे, वो वेट करेंगे एक सेट क्राइटेरिया के तहत, और जितने भी लीगल एडवाइज़र्स हैं पूरे सूबे में वो पहले लीगल जो लॉ डिपार्टमेंट है उससे वेट होकर आएंगे। दूसरा, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की और वज़ीर आज़म का जैसे एजेंडा है कि हमने किफ़ायत शारी को फ़रोग़ देना है, तो उस हवाले से ज़कात और उशर डिपार्टमेंट की तरफ से एक प्रपोज़ल आई थी कि जितने भी ज़कात काउंसिल के मेंबर्स हैं उनको TADA अलाउड किया जाए। वो वज़ीर आला महमूद ख़ान ने और काबीना ने डेफर किया। काबीना ने उसके बारे में कहा कि सूबाई हुकूमत जो है वज़ीर आज़म के एजेंडे के तहत जो किफ़ायत शारी है उसी के तहत चलेगी और इन मेंबरान को किसी सूरत TADA नहीं मिलेगा। एक बहुत लैंडमार्क एक्ट जो है आज सूबाई काबीना ने एक स्पेशल कमेटी बना दी है KP चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर एक्ट के हवाले से कि उसमें सज़ाओं को ज़्यादा बढ़ाया जाए और जुर्मानों की मद में भी इजाफा किया जाए। तो एक स्पेशल कैबिनेट कमेटी बनाएगी जिसको हिशाम नामुल्लाह साहब सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के, फजल शकूर साहब, शौकत यूसुफजई साहब और एडवोकेट जनरल साहब वो उसको देखेंगे, इसके पूरे प्रपोजल्स को वो देखेंगे और बहुत जल्द जो अगला काबीना इजलास है उसमें वो पेश करेंगे। इसी तरह एक जो सिविल वर्क्स के हवाले से है, बिल्डिंग के जो काम होते हैं स्पेशली महकमा मवासलात और तामीरात का, उसमें जो टेक्निकल सैंक्शन की मद है चीफ इंजीनियर की वो 1 लाख रुपए से बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर दी गई। सूबाई हुकूमत का एक अहम इदारा जिसको KP रेवेन्यू अथॉरिटी कहते हैं, उसमें जो उनकी एक सालाना रिपोर्ट है वो आज काबीना ने मंजूर कर दी और जो अगले सूबाई असम्बली का इजलास है उसमें वो पेश होगा। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ जो ज़रई यूनिवर्सिटी है उनके लिए ग्रांट की मद में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 350 मिलियन रुपीस का जो प्रपोज़ल आया था उसके बारे में मुझे, यानी जो मैं हायर एजुकेशन को भी देखता हूँ, मुझे और मिनिस्टर फाइनेंस को ये टास्क असाइन कर दिया गया कि सिर्फ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी नहीं बल्कि जितने भी जामियात हैं माली खसारे में हैं उनके मामलात को देखा जाए और अगले काबीना इजलास में उसको शामिल किया जाए। तिब काउंसिल और फार्मेसी काउंसिल के लिए भी मेंबरान की नॉमिनेशन जो है वो काबीना ने कर दी है। पूरे सूबे के हेल्थ सिस्टम को रिवैम्प करने के लिए सूबाई हुकूमत ने, काबीना ने $719 मिलियन के प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी, जिसमें BHUs, RHCs, डिस्पेंसरीज, उसकी पूरी इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली, उनके लिए जो ह्यूमन रिसोर्स की कैपेसिटी बिल्ड करनी है, इनमें एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन के स्कूल्स भी शामिल हैं। तो $719 मिलियन का एक बहुत बड़ा पैकेज जो है आज काबीना ने अप्रूव कर दिया। एक अहम इशू जो कुछ दिन मीडिया में भी रहा, जो नवाज शरीफ किडनी हॉस्पिटल के हवाले से है, आज काबीना ने इसके ऊपर बहुत सेरे हासिल गुफ्तगू की और ये सामने आया कि इस्टेब्लिशमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट की एक पॉलिसी है जो बहुत पुरानी है और उसमें ये चीज़ मेंशन है कि कोई भी जिंदा शख्स के नाम पर कोई इदारा नहीं बनेगा। तो इस हवाले से जो नवाज शरीफ किडनी हॉस्पिटल है उसका नाम बदल कर जो है वो स्वाद किडनी हॉस्पिटल कर दिया गया, क्योंकि नवाज शरीफ जिंदा है, वो अदालतों के केसेस का सामना कर रहे हैं और पॉलिसी के तहत कोई भी शख्स जो जिंदा हो उसके नाम पर कोई भी इदारा नहीं बन सकता, स्पेशली जो पब्लिक एक्सचेकर का हो। CRPC की अमेंडमेंट्स हुई क्योंकि जो हमें
ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ریکوائرڈ ہوتی ہے اکثر جو بامبس کے حوالے سے ہیں، وہ ہم نے ایڈ کر دی ہے. وفاقی حکومت کے ساتھ اس کو ٹیک اپ کریں گے. 75 ملین کا ایک سپلیمنٹری گرانٹ جو ہے وہ شانگلہ میں جیل کی زمین کی خریداری کے لیے اپروو کر دی ہے. آج جو آئینی ایک ذمہ داری ہے خیبر پختونخوا حکومت کی، وزیر اعلیٰ نے بہت ایمفیسائز کیا اس کے اوپر کہ خیبر پختونخوا حکومت بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کے لیے تیار ہے. ہماری تیاری مکمل ہے. ہم نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی اپنا جواب بھجوا دیا ہے اور ہم ایک ہی گو میں پورے صوبے میں الیکشنز کنڈکٹ کرنے کے خواہاں ہیں. ہماری تیاری ہے. ہم نے فنڈز بھی مختص کیے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ اپنی تیاری پوری کر لے اور خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے ہماری تیاری بالکل پوری ہے. آج جو ایک اہم فیصلہ ہوا وہ ایمبولیٹری سروسز، جو ایمبولینسز ہیں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی، وہ ریلیف ڈپارٹمنٹ کو حوالے کرنے سے، کیونکہ ریلیف ڈپارٹمنٹ کی کیپیسٹی ہے اور وہ آلریڈی ایمبولینس سروس کو چلا رہی ہے، تو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے جو ایمبولینسز ہیں جو پہلے حوالے کر دیے گئے تھے اس کی رپورٹ بھی طلب کر دی گئی اور باقاعدہ اور باضابطہ طور پر اس کی منظوری دے دی گئی. خیبر پختونخوا حکومت نے ایک اہم ایکٹ کے اوپر کام کرنا شروع کر دیا ہے اور وزیر اعلیٰ محمود خان نے ایک اسپیشل کمیٹی بنائی ہے جن کو عارف احمد زئی صاحب مائنز اور منرل کے منسٹر ہیں وہ ان کو چیئر کریں گے. مائنر منرل جو چھوٹے معدنیات ہیں جس کی اسپیشلی ریور بیڈز کے اوپر، جس سے ہمارے انوائرمنٹ کو بھی نقصان پہنچتا ہے اور انلیگل مائننگ بھی کئی جگہوں پہ رپورٹ ہوئی ہے، تو وزیر اعلیٰ صاحب نے انوائرمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے اور غیر قانونی مائننگ کو روکنے کے لیے یہ کمیٹی بنائی ہے کہ وہ اس کے اوپر جلد از جلد رولز کی فریمنگ کرے اور اگلے کابینہ کے اجلاس میں وہ شامل کر دے. آج کابینہ نے 10 گورنر ماڈل سکولز جو ارسوائل فاڈا میں تھے وہ بھی محکمہ ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کو حوالے کرنے کے ہدایات جاری کر دی ہیں. KPBOIT جو بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ ہے ان کے ممبران کی نامینیشن کے بارے میں بھی کابینہ نے فیصلہ کر دیا ہے. اور مردان میں ایک دیوار گری تھی پچھلے مہینے جس کی وجہ سے ایک ایمرجنسی کی سچویشن ہوئی تھی، تو کابینہ نے اس کی توثیق کر دی اس فیصلے کی کہ جو NDMA ایکٹ ہے 2010 اس کے تحت جو ایمرجنسی لگائی گئی تھی اس کی کابینہ نے آج توثیق کر دی. اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ محمود خان نے خصوصی طور پر تمام جو کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ یا سول ورک سے ریلیٹڈ ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو ہدایات جاری کر دی ہیں کہ اگر کوئی بھی شخص انلیگل یا فیک سیکیورٹی یا ڈاکومنٹس جمع کرائے گی تو ان کے اوپر FIR ہوگی اور ان کو بلیک لسٹ کیا جائے گا. یہ دوبارہ سے وزیر اعلیٰ محمود خان نے خصوصی طور پر ہدایات جاری کر دی ہے. آج کابینہ نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ جو کنسٹرکشن سیکٹر کو جو ریلیف پچھلے سال پرووائڈ کیا گیا تھا ٹیکسیشن کی مد میں، جس سے تقریباً 6 ارب روپے کا ریلیف پیکیج تھا، اس کی بھی دوبارہ سے توثیق کر دی ہے اور اس مالی سال میں بھی ان کو وہ پیکیج حاصل ہوگا جس سے ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری جو وزیر اعظم عمران خان کا خواب ہے کہ جس سے لاکھوں لوگ جو ہے وہ برسر روزگار آئیں گے. اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ محمود خان نے جو بینک آف خیبر ہمارا جو صوبے کا بہت بڑا بینک ہے اس کے ایکٹ میں، اس کے قانون میں جو ضروری ترامیم ہے اس کے حوالے سے فیصلہ کیا کہ ایک اسپیشل کمیٹی بنائی جائے جس میں یہ دیکھا جائے کہ MD کی اپوائنٹمنٹ، اسی طرح بورڈ ممبران کی اپوائنٹمنٹ اور اس بینک کی مزید استعداد کار کو ہم کیسے بڑھائیں. تو اس حوالے سے بھی آج کابینہ نے یہ فیصلہ کیا. یہ جو جتنے بھی فیصلے ہوئے ہیں آج کی کابینہ کے اجلاس میں، وزیر اعظم عمران خان کی ویژن کے مطابق خیبر پختونخوا بہت بڑے بڑے ریفارمز لے کر آ رہی ہے. قوانین کی صورت میں، جو باقی پیکیجز کی صورت میں ہے، ریلیف کی صورت میں ہے، تو یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. 4 گھنٹے سے زیادہ کا کابینہ اجلاس رہا جس میں پورے صوبے کی مجموعی صورتحال پہ بھی بحث ہوئی اور تمام وزراء نے وزیر اعلیٰ محمود خان کی قیادت میں صوبے میں جس تیزی سے ترقی کا اور ڈیولپمنٹ کا جو دور دورہ ہے اس کی تعریف کی اور ہم نے یہ ری ایشور کیا کہ خیبر پختونخوا کے عوام کو ہم اسی طرح کی جو ریلیف پیکیجز ہیں، جو ان کو ویلفیئر کے پروجیکٹ ہیں، وہ ہم جاری اور ساری رکھیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ.